सेकेन्ड सेट है ए यो सेकेन्ड सेट पहिलो सेट नेपाल पुलिसले 39 को विरुद्धमा 41 अङ्क ल्याए जित्यो रे सेकेन्ड सेट है ए वान इक्वल है दोस्रो सेटमा के रे यहाँ बल्ल पुलिस र उको श्रीलङ्काको हुँदैछ कि उसले हाम्रो पुलिस अङ्क 3-1 श्रीलङ्का 3-1 पहिलो दोस्रो सेटमा श्रीलंका 6 and BC 2 6 2 7-3 दोस्रो सेट पाए किलो अङ्क 8-3 श्रीलङ्काको 8 मौका यतिको श्रीलङ्कालाई हेरौँ है श्रीलङ्का 4-9 4-9 अङ्क निकै अन्तर है यो दोस्रो सेटमा चाहिँ 21-11 नेपाल पुलिस 11 21 श्रीलङ्का उनको 22-11 23-11 23-11 सेकेन्ड सेटमा 12-23 एनबिसी 12 25-13 सेकेन्ड सेट ल है तेस्रो सेट सुरु भइसक्यो है पहिलो सेट आर्मी नेपाल पुलिसले र दोस्रो सेट श्रीलङ्काले अब तेस्रो सेट हेर कसले मार्छ अङ्क 1-1 है भन्नु त सर्भिस अङ्क 2-1 जुम्प सर्भिस हेर्नु है पाकिस्तान पावरले हो श्रीलङ्काको बनाना सर्भिस नि हेऱ्यो है अङ्क 2-1 3-4 अङ्क 3-4 है तेस्रो सेटमा 1-1 सेट भएको छ साथीहरू 3-4 ए सरी 3-3 अङ्क अङ्क 4-3
चार बराबर है नहीं यो तेस्रो सेटमा चाहिँ एनपीसी 4 श्रीलंका 4 अनि 40 41 मा गेम हुने त हैन मौका एनपीसी लाई बहुत कृष्ट अंक 5 4 तेस्रो सेटमा अंक 5 4 अंक 5 बराबर है 5 बराबर सर्विस बनाना सर्विस आइदियो भने अंक एनपीसी 6 श्रीलंका 5 6 बराबर तेस्रो सेटमा बनाना सर्विस खराब जता दे है मैले पढ्न साथी अंक 7 छ जम्प आम न न न यो हो नि यार बल फ्लाइर हो नै अंक 7 बराबर एनपीसी 7 टर्की जति नम्बर 6 सर्भिसमा अंक 7 बराबर तेस्रो सेटमा श्रीलंका 8 8 7 तेस्रो सेट खेल बनाउँछ 9 7 हैन गएन है अंक 8 7 9 बराबर है वाउ 10 9 अंक 10 बराबर है तेस्रो सेटमा बराबर मौका है यानी बलाउ अंक 12 10 अंक 12 10 एघार बाह्र एघार बाह्र है बनाउन सरे थाहा है अङ्क 13 एघार एनबीसी 14 श्रीलंका 11 14 11 14 11 14 11 है गाइस ल बनाउन सर छ हेर्न सक्छ नि हुन्छ यो मौका है फेरि अनि पछि राम्रो खाले क्या 14 बराबर है तेस्रो सेटमा हालो खराब झ्यापै पार्ने भयो नि त पन्ध्र 14
15 برابر 15 برابر هي 15 برابر بنانا سابيس تسرو سيت انكا 19 ان بي سي 17 سری لنکا اے ایک ایک سیٹ بس سسٹم ہو گیا مرتے نہ ہو وائٹ پلیئر نہیں دیں بلاک Oh,
Total set over the Mahal Mavru, Hati, NBC, Sans, sitting here. Mokati, Tara. Line cross like this. Anka Satin. Anka Art Fans, Act Team. Police, Nepal Police Arts, Sri Lanka and Main Team. Total set to Helma, Police, the Dishi Dishi Savane. Army team, still an army. Anka, no team. Anka, no team. Anka, no team. Anka, no team. Wow! Anka 4-10. Total set ma Anka 4-10. Nikhe antar sa ei thau chhe ma. Wow! Kisan kisan. 11. Ball by you, Barata. Uncle Pants Bar. Uncle Pants Bar. Nick on the same. Bona service. What is that? Uncle. Anka Sri Lanka, Nepal Police, 13. Sri Lanka 7 NBC. That's all that. Anka Sri Lanka 8 Sauda. Ravi, Ravi. Very good. Anka 9 Sauda. Continue number. Sri Lanka Army Team 9, Nepal Police Corps 14. Anna! Anna! 15-9. Namoka. Anka 10 Sora. Dale, dale.
أنك إظهار السطرة. أنك إظهار السطرة. أنغا 13 19 أنا أنكا 23 24 سطرة تشوبيس سطرة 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 سط